दिग्गना न्यूज़ चैनल की तरफ से भारत का प्यार भरा सलाम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जी चलें कंटिन्यू करते हैं हज़रत अली के बारे में। हम जब देखते हैं कि बीबी फ़ातिमा और अली की ज़िंदगी में हुज़ूर की जो वफ़ात थी वो बहुत ही एक तकलीफ़ दे मरहला था। बीबी फ़ातिमा को तो इतना दुख था कि वो उसके बाद बीमार रहने लग पड़ी थी। वो सिर्फ 27 साल की थी जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतकाल होता है उनका। उसके बाद जो पहला रमज़ान आया तो उसमें बीबी फ़ातिमा जो थी उनकी वफ़ात हो गई। आप अपने वालिद की जुदाई को बिल्कुल ना सहार सकी थीं और हज़रत अली को इंतहाई दुख की हालत में छोड़ गईं। हज़रत अली उनकी कब्र पर जाते तो शायरी में उनसे बातें करते थे। हज़रत अली ने बीबी फ़ातिमा की ज़िंदगी में कोई शादी ना की थी। बीबी फ़ातिमा से उनके 4 बच्चे थे, अल हसन, अल हुसैन, बीबी ज़ैनब और बीबी उम्मे कुलसूम। बाद में उन्होंने मज़ीद शादियाँ की, लेकिन बीबी फ़ातिमा की ज़िंदगी में उन्होंने कोई शादी ना की। हुज़ूर के चले जाने के बाद जब अबू बकर सिद्दीक़ को खलीफा बनाया गया तो 6 माह तक हज़रत अली ने उनके हाथ पर बैत ना की। एक तो वजह ये थी कि वो बीबी फ़ातिमा बीमार रहीं, अलील रहीं, तो उसकी तीमारदारी में मसरूफ़ रहे। और दूसरा ये है कि जो उन तक बातें पहुँचती रहीं घर में वो बहुत ही मायूस कुन थीं और उनका दिल बहुत ख़राब था कि मुझे इतना काबिल भी ना समझा गया है कि उनकी खलीफा बनाने के लिए मुझसे कोई मशवरा ही किया जाता। तो उनके दिल में ये थोड़ी सी तकलीफ़ दे बात थी। लेकिन जब वक़्त के साथ साथ फिर उन्होंने नीयत ज़ाहिर की कि वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से मिलना चाहते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उनके पास आए और मुलाकात की, और जब उन्होंने अपने दिल का हाल उनके सामने पेश किया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो है वो रोने लग पड़े और उन्होंने बताया कि किस तरह एमरजेंसी में, क्योंकि इंसार सब इकट्ठे हो गए थे और वो फ़ैसला करना चाह रहे थे कि हुज़ूर के बाद किसको बनाया जाए खलीफा, तो उस पर फिर बहुत जल्दबाजी में ये फ़ैसला किया गया। तो इस पर वो जो जितना भी गिले शिकवे थे वो दूर हुए और हज़रत अली जो थे उन्होंने फिर मुकम्मल तौर पर उनकी हिमायत की और जब तक अबू बकर सिद्दीक़ रहे वो उनके मुशीर ख़ास रहे। और हम देखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ के बाद हज़रत उमर की खिलाफत का जब वक़्त आया तो उन्होंने उनसे मशवरा किया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। उनके दौर में हिजाज़ का जो उस वक़्त बहुत ही अहम मुकाम था, चीफ़ जस्टिस बनाया गया हज़रत अली को, और उन्होंने उस पोजीशन पर रहते हुए बहुत सारे अहम काम अंजाम दिए। फिर जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर हमला हुआ और उन्होंने फ़ैसला किया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 लोगों से पूरी ज़िंदगी खुश रहे और अब उन्हीं में से कोई खलीफा बनाया जाएगा। उन 6 लोगों में एक हज़रत अली भी उसमें शामिल थे और हज़रत उस्मान भी शामिल थे। बहरहाल 6 के दरमियान में फ़ैसला किया गया और बहुत सारे पॉइंट्स ज़ेरे गौर आए और उसके बाद हज़रत उस्मान के ऊपर फ़ैसला किया गया कि उन्हें खलीफा बनाया जाए, जिस पर कि आपने मुकम्मल उसकी हिमायत की। हज़रत उस्मान की शहादत के बाद लोगों ने हज़रत अली से रुजू किया और उनको कहा कि आप खिलाफत संभालें। शुरू में तो उन्होंने बहुत आर किया, लेकिन जब देखा कि इसके बगैर कोई चारा नहीं है तो उन्होंने बहरहाल इस पर हाँ कर दी। हज़रत अली ने खिलाफत संभालते ही तमाम जो गवर्नर थे उनको माज़ूल कर दिया और उनकी जगह पर नए जो गवर्नर थे वो अपॉइंट कर दिए। जब हज़रत अली ने अमीर माविया के पास अपना एलची भेजा, जब अमीर माविया के पास हज़रत अली ने सहल बिन हनीफ़ को भेजा था अपना एलची बनाकर, जब वो वहाँ पे रवाना हुए तो उसे दमिश्क तक ना पहुँचने दिया, बल्कि तबूक ही में बंदे को भेजकर वहाँ पे रोक लिया गया और उसे वापस भेज दिया गया। इस पर हज़रत अली ने एक दूसरा बंदा भेजा और कहा गया कि आपको माज़ूल कर दिया गया है, आप वापस आएँ और हमारे हाथ पर बैत करें। इस पर माविया ने हज़रत उस्मान का कुर्ता जो खून से भरा हुआ था मस्जिद में लटका दिया ताकि लोगों को प्रवोक किया जा सके। लोग जज्बाती हो गए और तकरीबन 50,000 के करीब जमा हो गए और एलची को माविया ने खाली लिफाफा देकर आपके पास रवाना कर दिया। इधर मदीना में हालात ये हो गए थे कि सब कुछ सुनकर भी जो चीदा लोग थे वो बहाने करने लगे कि देखते हैं, करते हैं बैत आपके हाथ पर, अभी देख लें कि हालात कैसे किस करवट बैठते हैं। इधर अमीर माविया ने मुतालबा किया कि हमारे हवाले कातलीन उस्मान किए जाएं, हम खुद बदला ले लेंगे। इस पर हज़रत अली ने फ़ौज तैयार करने का हुक्म दे दिया, लेकिन 700 से 800 से ज़्यादा लोग जमा न हो सके। उस्मान बिन हनीफ़ को बसरा का गवर्नर बनाकर भेज दिया गया। जब ज़ुबैर और तलहा ने बैत कर ली तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि अब हमें उस्मान के कातलों का हिसाब लेना है।
اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پہلے تمام گورنروں کو بیعت کرنے دیں، ذرا سا اسٹیبل ہو لیں تو یہ سب کر دیا جائے گا۔ ادھر جب مکہ میں لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے، بی بی عائشہ بھی جذباتی ہو گئی تھیں۔ بی بی عائشہ اسی کے درمیان میں حج کر کے واپس آئی تھیں، اور جب انہوں نے یہ تمام حالات دیکھے تو ظاہر ہے کہ انہیں بھی ہوا کہ قصاص ہے وہ لینا چاہیے۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ جو تھے وہ بھی مکہ پہنچ گئے بی بی کے پاس، اور بی بی عائشہ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا، اور 1,500 فوج تیار ہو گئی۔ فیصلہ ہوا کہ بصرہ جائیں گے۔ جب یہ وہاں پہنچے تو عثمان بن حریف نے کہا کہ ہم آپ کو یہاں داخل نہ ہونے دیں گے۔ اب دونوں طرف سے گرما گرمی ہوئی اور جنگ ہو گئی، اور بی بی عائشہ کے لشکر نے بصرہ پر قبضہ کر لیا، اور لوگوں پر جن پر شبہ تھا مارنے لگے۔ اس پر بہت سے لوگوں نے کہا کہ ایک تو ہم آپ کا ساتھ دے رہے ہیں اور آپ ہمارے ہی بچوں کو مار رہے ہیں۔ ادھر حضرت علی جو تھے وہ شام جانے کی تیاری کر رہے تھے، 700 کے قریب فوج تھی، اور خیال تھا کہ کوفہ سے فوج حاصل ہو جائے گی۔ اس دوران پتہ چلا کہ ایک لشکر مکہ سے بصرہ پہنچ چکا ہے۔ اس پر بصرہ کی طرف روانہ ہوئے۔ راستہ میں آہستہ آہستہ لوگ شامل ہوتے گئے، اور تقریباً 2,000 لوگ جمع ہو گئے، لیکن بصرہ میں تو 10,000 کی فوج تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نمائندہ کوفہ بھیجا، اس میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ شامل تھے۔ کوفہ کے گورنر ابو موسیٰ اشری تھے، جو بہت ہی شریف النفس تھے۔ جب حضرت حسن اور عمار بن یوسف وہاں پہنچے، عمار بن یاسر نے اس قدر بہترین تقریر کی کہ دین کا پورا فلسفہ بیان کر دیا۔ ممبر پر حضرت حسن کو بٹھایا گیا، جو عمر میں تو چھوٹے تھے لیکن رتبہ ان کا بڑا تھا، اور خود نیچے کھڑے رہے، اور کیا جملہ بولا ہے کہ اے لوگو، اللہ نے تم لوگوں کو آزمایا ہے۔ حضرت عائشہ یہاں پر بھی اور آخرت میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی رہیں گی، لیکن یہاں پر ان سے شاید غلطی لگ گئی ہے، تو کیا تم بی بی عائشہ کی اطاعت کرو گے کہ اللہ کی اطاعت کرو گے؟ یہاں سے 10,000 کا لشکر تیار ہوا۔ اب دونوں طرف برابر کی فوج تھی۔ اب ایک ایلچی بھیجا گیا کہ اس طرح صلح صفائی ہو سکے، وہ جا کے بات کرے۔ انہوں نے وہاں پہنچ کر بی بی سے پوچھا کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ اس پر بی بی نے کہا کہ ہم صرف قصاص سے عثمان چاہتے ہیں، جنگ تو ہم بھی نہیں چاہتے۔ اس پر انہوں نے سمجھایا کہ جب آپ نے عثمان کے قاتلوں کو مارنا چاہا تو بہت سارے لوگ آپ سے علیحدہ ہو گئے ہیں، یہی صورتحال ہماری طرف ہے۔ حضرت علی چاہتے ہیں کہ سب بیعت لے لیں، تو پوزیشن مضبوط ہوتے ہی وہ مقدمہ درج کیا جائے گا اور شرعی قانون کے تحت سزا دی جائے گی۔ اس پر معاملہ بی بی کو سمجھ میں آ گیا۔ پھر عثمان بن حنیف واپس علی کے پاس واپس پہنچے اور صورتحال سے آگاہ کیا، جس پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ کیا کہ بصرہ چلتے ہیں اور سامنے بیٹھ کر بات چیت کر لیتے ہیں۔ بی بی عائشہ کے جو لشکر تھا اس میں بہت زیادہ جو لوگ تھے وہ بنو امیہ کے لوگ شامل تھے، جس کے اندر کے مروان اور سعید بن عاص بھی شامل تھے۔ ادھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں بھی قاتلین عثمان تھے، لیکن کسی کا بھی پتہ تو نہ تھا۔ مروان اور سعید کی نیت تھی کہ دونوں لشکر کی لڑائی کروائی جائے تاکہ آپس میں لڑیں اور کمزور ہو جائیں۔ بہرحال بصرہ پہنچے تو آمنے سامنے بیٹھ کر بات ہوئی اور معاملہ طے پا گیا کہ شام کا معاملہ طے ہو جائے تو قصاص کا معاملہ دیکھ لیتے ہیں، اور سب نے کہا کہ آرام سے رات گزاریں اور دوسری صبح آگے روانہ ہوتے ہیں، یعنی شام کی طرف۔ اب رات کے وقت مروان پلس سعید نے دوسرے لشکر سے جو ایک گروپ تھا، انہوں نے سازش کر کے 3 بجے رات کے لڑائی شروع کر دی۔ تو یہ جو جنگ تھی یہ تھی جنگ جمل۔ تو اس کا اب آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے اور کس طرح پھر جو بات ہے وہ آگے بڑھتی ہے۔ تو چلیں یہاں پہ کہانی کو روکتے ہیں اور اگلی قسط میں ہم آگے کا واقعہ بیان کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔